शख्स रोज़ थका हारा घर आता था, लेकिन उसे सुकून नहीं मिलता था। जैसे ही दरवाज़ा खुलता, शिकायतें शुरू हो जाती। आपके बेटे ने ये किया, आपके बच्चों ने वो कहा, ये घर ख़राब हो रहा है। और आहिस्ता आहिस्ता एक बाप जो सिर्फ सुकून चाहता था, इतना टूट गया, इतना टूट गया। आपके बेटे ने ये किया, आपके बच्चों ने वो कहा, ये घर ख़राब हो रहा है। और आहिस्ता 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 एक बाप जो सिर्फ सुकून चाहता था, इतना टूट गया कि एक दिन उसने अपने ही बच्चों पर हथियार उठाने की कोशिश कर दी, सिर्फ चुगलखोरी की वजह से। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। घर सिर्फ दीवारों से नहीं बनता। घर सुकून, एतमाद और मोहब्बत से बनता है। लेकिन जब एक घर में रोज़ शिकायतें, गलत फहमियाँ और चुगलखोरी शुरू हो जाए, तो वही घर जहन्नुम जैसा महसूस होने लगता है। आज की ये कहानी हर उस घर की हकीकत है, लाइक रियलिटी है, जहाँ वर्ड्स ने रिलेशनशिप तबाह कर दिए। वो अल्फाज जिसने जो ना रिलेशनशिप को ख़त्म कर दिया। एक शख्स था, बहुत मेहनत करता था, सुबह काम पर जाता था, रात जो है ना देर से वापस आता था, यानी कि अपना ओवर टाइम भी जो है ना उसने काम करना, सिर्फ अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए, ठीक है, घर के सारे मामला जो भी हैं, ठीक है। वो सिर्फ ये चाहता था कि वो घर आए और सुकून के 2 जो लम्हे हैं वो उसको मिल जाए। लेकिन घर का माहौल टोटली बदल चुका था। उसकी दूसरी शादी हुई थी, ठीक है, और घर में 2 सगे बेटे भी थे। शुरू में सब ठीक था, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता घर में चुगलखोरी शुरू हो गई। चुगलखोरी यानी कि वो बात जो हम किसी के सामने नहीं करते, उसकी पीठ पीछे करते हैं, ठीक है। जैसे ही वो शख्स काम से थका हुआ घर आता, उसकी बीवी जो है ना शिकायतें शुरू कर देती। आपके बेटों ने मेरी बेइज्जती की, ये बच्चे मुझे पसंद नहीं करते, ये जानबूझकर मुझे तंग करते हैं। और वो शख्स जो पहले ही काम के प्रेशर में होता था, गुस्से में आ जाता। वो हकीकत जाने बगैर रिएक्ट करने लगा। बच्चे भी खामोश रहने लगे। उन्हें लगने लगा कि अब हमसे मोहब्बत जो है ना पापा नहीं करते, ठीक है। घर में हर वक्त टेंशन रहती, हर वक्त खौफ रहता, कभी ऊंची आवाज़ें, कभी आर्गुमेंट्स और कभी खामोशी। और आहिस्ता आहिस्ता वो घर सुकून खो बैठा। चुगलखोरी एक ऐसी चीज़ है जो इंसान के दिल में नफ़रत की क्वालिटी भर देती है। और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि इंसान को पता भी नहीं चलता कि वो इमोशनली मैनिपुलेट हो रहा है। वो शख्स हर रोज़ ज़हनी दबाव में रहने लगा। काम के स्ट्रेस अलग, घर का माहौल अलग, घर का स्ट्रेस अलग, घर का माहौल अलग। और फिर एक वक्त ऐसा आया जब उसी गुस्से का डेंजरस लेवल तक पहुंच गया। लाइक वो जो गुस्सा था वो एक ख़तरनाक एक हद तक पहुंच गया। एक दिन शदीद गुस्से और ज़हनी दबाव में उसने अपने ही 2 बेटों पर फायर करने की कोशिश की। सोचिए, एक बाप जो अपने बच्चों के लिए जीतता है, ठीक है, उस मुकाम तक कैसे पहुंच गया? सिर्फ रोज़ की चुगलखोरी, नफ़रत और ज़हनी सुकून ख़त्म होने की वजह से। लेकिन ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। आहिस्ता आहिस्ता वो औरत भी डिप्रेशन में जाने लगी, क्योंकि नफ़रत फैलाने वाला इंसान ख़ुद भी सुकून से नहीं रह पाता। घर में हर तरफ सैडनेस थी, खौफ था और इमोशनल डिस्टेंस
جو تھا نا وہ بھی بہت زیادہ ہو گیا، بچوں کے درمیان، وائف کے درمیان، جو بھی ہے سارے معاملات، ٹھیک ہے، صرف ایک چغل خوری کی وجہ سے، ٹھیک ہے. یاد رکھیے گا، چغل خوری صرف بلکہ غلط باتوں، شک، غصے اور مسلسل کمپلین سے ٹوٹتے ہیں. اگر کوئی انسان ہر وقت دوسروں کے خلاف آپ کے کان بھرتا رہتا ہے تو ایک دن وہ آپ کے دل سے سکون بھی جو ہے نا نکال دے گا. اگر آپ 24 آورس کسی کے بارے میں نیگیٹو جو ہے نا آپ تک انفارمیشن آتی ہے کہ فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، ایسے ہی نہیں قرآن پاک میں واضح طور پہ کہا گیا کہ غیبت سننے والا بھی اور جو کرتا ہے وہ بھی مردہ بھائی کا جو ہے نا گوشت کھائے گا. ٹھیک ہے، ہر بات پہ ریئیکٹ کرنا، ہر بات پہ غصہ کرنا ایک گھر کو ایموشنل جنگ میں بدل دیتا ہے. آج بہت سے گھر ایسے ہی چل رہے ہیں، لوگ ایک دوسرے سے بات کم اور شک زیادہ کرتے ہیں، بچے خاموش ہو جاتے ہیں، مرد مینٹلی طور پر ٹائرڈ ہو جاتے ہیں اور عورتیں ایموشنلی طور پر بالکل ایمٹی ہو جاتی ہیں، یعنی کہ خالی ہو جاتی ہیں. گھر تباہ کرنے کے لیے ہمیشہ دشمن ضروری نہیں ہوتا، کبھی ایک زبان ہی کافی ہوتی ہے. چغل خوری دلوں میں ایسی آگ لگا دیتی ہے جو پورا خاندان جلا دیتی ہے. جو انسان ہر وقت نفرت جو ہے نا پہنچاتا ہے آپ تک، جو ہے نا نفرت والی وائب دیتا ہے، وہ کبھی سکون نہیں دے سکتا. غصہ چند منٹ کا ہوتا ہے لیکن اس کے جو رزلٹ ہوتے ہیں وہ پوری زندگی کو جو ہے نا تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں. اگر آپ اپنے گھر کو بچانا چاہتے ہیں تو ہر بات سن کر ریئیکٹ نہ کریں، بچوں کی بات بھی سنیں، غصے میں فیصلہ نہ کریں اور چغل خوری سے بچیں، کیونکہ جس گھر میں ٹرسٹ ختم ہو جائے وہاں محبت زیادہ دیر تک نہیں رہتی. اب مجھے سچ سچ بتائیں، آپ کے خیال میں زیادہ گھر کس چیز سے تباہ ہو رہے ہیں، غصہ یا چغل خوری؟ گائز اپنے یوٹیوب چینل کا انٹرو کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتے ہیں سب خیر سے ہوں گے. جی ویسے الحمدللہ جتنے میری ویڈیوز ہوتی ہیں انفارمیٹیو ہوتی ہیں. آج ایک لائیو ایکسپیرینس جو تھا وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا. ٹھیک ہے، نہ صرف وہ یہ ایک گھر کی اسٹوری ہے، ہماری سوسائٹی میں اس چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا کافی زیادہ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ زیادہ لوگ جو ہے نا فیملی کی امپورٹنس کو سمجھیں، ٹھیک ہے، تو ویڈیو کو زیادہ فیملی کی امپورٹنس سے مراد یہ کہ فیملی کے اندر جو پیس ہے اس کی امپورٹنس کو سمجھیں، تو ویڈیو کو لائک کریں.